अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? हम सब ठीक है। अच्छा, आज हम पता है हम कौन सी स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं? नहीं। आज मैं आपको एक मजे की स्टोरी जंगल कहानी सुनाऊंगी, ठीक है? वाव। आपको स्टोरी का क्या नाम बताया है? जंगल कहानी। शाबाश। तो आज हम जंगल कहानी पढ़ेंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जो पहला पेज है इस पे है जंगल कहानी। एक जंगल में तमाम जानवर बहुत प्यार और मोहब्बत के साथ रहते थे। कैसे रहते थे? प्यार और मोहब्बत के साथ। इन जानवरों में हाथी, शेर, चीते, भालू, बंदर, चमगादड़ें, लोमड़ियां, न्योले, गुलैरियां, सांप शामिल थे। ओहो, इतने सारे जानवर थे। इनके अलावा भी दीगर बेशुमार जानवर वहां रहते थे। इस जंगल में एक ऐसा भेड़िया रहता था जो जंगल की बेहतरी के लिए दिन रात कोशिशें करता रहता था, इसलिए दूसरे तमाम जानवर इसकी बहुत कदर करते थे। इसी भेड़िए के साथ इसके खानदान के दीगर भेड़िए भी रहते थे, मतलब बहुत सारे भेड़िए थे। जंगल के तमाम जानवरों ने मिलकर इसका नाम शहजादा रख दिया था। समझ आया यहाँ तक आप लोगों को? फिर क्या हुआ? फिर एक रोज शहजादा भेड़िया जंगल के तारीक हिस्सों की तरफ निकल गया तो वहां उसे एक जादूगर मिला जिसने शहजादे भेड़िए को पकड़ लिया। शहजादे ने इससे दरख्वास्त की कि वो उसे छोड़ दे। जादूगर ने इस शर्त पर उसे छोड़ दिया कि वो आइंदा कभी इस तरफ नहीं आएगा और ना ही किसी और जानवर को आने देगा। साथ ही बातों बातों में इसने शहजादे भेड़िए को बताया कि इसके पास एक चिराग रोशन है जिसे अगर बुझा दिया गया तो शहजादे और जंगल के दूसरे जानवर भी 1 महीने के लिए शदीद जिस्मानी दर्द और तकलीफ में मुब्तला हो जाएंगे और मौत वाक़ई हो जाएगी। ओहो, जादूगर ने इस चिराग पर इसी वक्त ये जादू कर दिया था ताकि शहजादा आइंदा इस तरफ आने की ना तो खुद हिम्मत करे और ना ही किसी और को आने दे। तो यहाँ तक आप लोगों को समझ आ रही है? अच्छी समझ आ रही है? चलिए आगे बढ़े। चले आगे हम स्टोरी में आपको सुनाती हूँ। आगे शहजादे भेड़िए ने जंगल में आकर दूसरे जानवरों को ये तो बताया कि इसकी मुलाकात एक जादूगर से हुई। मैं दिखाती हूँ आप लोगों को भी। ये लाइट की वजह से नजर नहीं आ रहा, अब नजर आएगा आपकी गोद में। जानवरों को ये तो बताया नहीं कि इसकी मुलाकात एक जादूगर से हुई जो बड़ा खतरनाक है। अलबत्ता उसने जानवरों को इस जानिब जाने से बाज रखने के लिए ये कह दिया कि इस तरफ दलदल है, लिहाजा इस तरफ कोई भी ना जाए। दलदल क्या होता है? दलदल मतलब जहाँ बहुत सारा कीचड़ जमा हुआ हो, पानी हो, तो उसको दलदल कहते हैं। ठीक है, समझ आ गया? मतलब वो दलदल में एक तरफ फंस जाए तो मुश्किल से निकलता है वहां से। अच्छा आगे बढ़े। चलें आगे क्या हुआ? इन्हीं दिनों जंगल से इंसानों का एक काफिला गुजरा तो उस वक्त शदीद आंधी चलने लगी। हो, यूं के ही लोग मर गए और बाकी जान बचाकर चले गए। लेकिन इन्हीं में से एक रोज वो इस जगह पर आ गया जहाँ से तारीक जंगल शुरू होता था। इसे शहजादे भेड़िए की हिदायत याद आ गई, लेकिन इसके अंदर तजस्सुस उभरा के तारीक जंगल में जरूर जाना चाहिए। मतलब उसने क्या कोशिश की कि तारीक जंगल में उसे जरूर जाना चाहिए। उसे भी शहजादा भेड़िए ने कहा था कि इस तरफ दलदल है, लेकिन शानी सोच रहा था कि इस तरफ तो बड़े बड़े दरख्त भी हैं, दलदल तो जमीन पर होगी। अगर वो आगे जाना चाहे तो दरख्तों को इस्तेमाल कर सकता है। नॉट अ बैड आइडिया। अच्छा इसके बाद क्या हुआ? इस वक्त एक चील ने उसे देख लिया जो ऊपर फिजा में परवाज कर रही थी। वो शानी को देखकर फौरन उसके पास आ गई और उससे कहा कि तारीक जंगल से दूर रहे। यूं चील उसे वापस ले आई, लेकिन शानी का तजस्सुस बरकरार था, मतलब वो वापस जाना चाहता था। जंगल के जानवरों ने फैसला किया कि अब शानी की मजीद तरबियत शुरू की जाए ताकि वो बड़ा होकर जंगल के जानवरों की हिफाजत कर सके। यूं भेड़ियों ने अपने ही अंदाज में लड़ना सिखाना शुरू कर दिया। साथ ही उन्होंने शानी को अपनी आवाज़ें चीखना भी सिखा दी, यानी जानवर कैसे बोलते हैं ये भी सिखा दिया। इसके बाद शानी को बंदरों के हवाले किया गया। अच्छा जी, तो हम कहाँ पे थे? ओके, इस पेज पे थे। इसके बाद शानी को बंदरों के हवाले किया गया जो उसे दरख्तों की शाखों को पकड़कर एक दरख्त से दूसरी शाख और फिर तीसरे दरख्त पर जाने का तरीका सीख लिया। अब वो तेजी के साथ एक दरख्त से दूसरे और फिर आगे दरख्तों पर चला जाता था।
بندروں کے بعد شیر نے اس کی تربیت کا آغاز کیا، یعنی بندروں سے پہلے اس نے سیکھا، پھر شیر نے اس کو سکھانا شروع کیا۔ پہلے تو اس نے زبانی طور پر شانی کو بتایا کہ کسی کو کس طرح شکار کیا جاتا ہے اور اپنی حفاظت کس طرح کی جاتی ہے۔ اس کے بعد شیر نے شانی کی عملی طور پر تربیت شروع کر دی۔ یہ کام مشکل تھا، بلکہ کافی مشکل کام تھا، اور شانی کو کئی بار چوٹیں بھی آئیں، لیکن بالآخر وہ شیر سے تمام گر سیکھ گیا۔ اس طرح باری باری جنگل کے باقی جانوروں نے بھی شانی کی تربیت کر ڈالی اور اسے بڑے اہم گر بتا دیے۔ اب شانی کو اپنے اوپر بہت اعتماد ہو گیا تھا، اس کے اندر تاریک جنگل میں جانے کا تجسس اب بھی برقرار تھا۔ تو ایک دن جب سارے جانور نہیں دیکھ رہے تھے تو شانی نے کیا کیا کہ اسے درختوں سے سفر کرنا تو آتا ہی تھا، تو وہ سب سے نظر بچا کے جنگل میں بھاگ گیا۔ وہ اس جگہ پہنچ گیا جہاں جادوگر نے چراغ رکھا ہوا تھا۔ تو شانی نے کیا کیا کہ وہاں سے چراغ اٹھا لیا اور بھاگ گیا۔ اب جب وہ چراغ لے کے چلا تو آگے تیز ہوا تھی، تیز ہوا سے چراغ بجھ گیا۔ شانی اب آگے وہ چراغ اٹھا کے بھاگ گیا وہاں سے۔ جیسے ہی وہ چراغ لے کے تھوڑا سا آگے گیا تو چراغ تیز ہوا کی وجہ سے بجھ گیا۔ چراغ بجھتے ہی تمام جنگل میں تیز آندھی چلنے لگی۔ سارے جانوروں کے جسم میں درد ہو گیا ہوگا۔ ہاں، پھر سارے جانوروں کے جسم میں بہت شدید درد شروع ہو گیا۔ ساتھ ہی شہزادہ بھیڑیے کی حالت بھی خراب ہو گئی، اسے تو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی تھی، پھر وہ اسے تکلیف برداشت نہیں ہوئی اور وہ مر گیا۔ سارے جانور شہزادہ بھیڑیے کی موت پر رونے لگے۔ شانی بھی وہاں پہنچ گیا، اسے بہت عجیب لگا، اسے پتہ ہی نہ چلا کہ یہ کیا ہوا ہے، پھر وہ بھی رونے لگا۔ شہزادہ بھیڑیا نے صرف اپنی بیوی کو جادوگر والی اصل بات بتائی ہوئی تھی۔ اس نے جنگل کے جانوروں سے کہا کہ کوئی ایسا تھا جو تاریک جنگل میں گیا تھا اور وہاں موجود چراغ بجھا دیا ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ بات سنتے ہی شانی پریشان ہو گیا اور اس کو سمجھ آ گئی کہ اس کی غلطی کی وجہ سے شہزادے بھیڑیے کی موت واقع ہوگی۔ تو شیر کو اس پہ کچھ شک ہونے لگا کہ یہ کیوں پریشان ہو رہا ہے، لیکن شانی نے پھر اقرار کر لیا کہ وہی تاریک جنگل میں گیا تھا اور اس کے ہاتھوں ہی میں چراغ بجھا تھا۔ ہم آپ کو دکھاتے ہیں ادھر بک کے اوپر سے کہ ہم کہاں تک پہنچے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ اچھا، اس کے ہاتھوں میں چراغ بجھا تھا۔ اب تو یہاں پہ ہیں ہم۔ اب تو سب جانوروں نے سر پیٹ لیا۔ شانی اپنے کیے پہ بہت شرمندہ تھا، اسے افسوس تھا کہ اس کی غلطی کی وجہ سے شہزادہ بھیڑیا مر گیا۔ کاش وہ سب کی بات مان لیتا اور تاریک جنگل میں نہ جاتا تو شہزادہ بھیڑیا بچ جاتا۔ اسے دل ہی دل میں یہ عہد کر لیا کہ اب وہ بڑوں کا کہنا مانے گا، لیکن بہرحال اسے شہزادہ بھیڑیے کے مرنے پر بے حد پچھتاوا تھا۔ اب اسے احساس ہو گیا تھا کہ چھوٹوں کی من مانیاں اور غلطیاں کبھی کبھی بڑوں کے لیے خطرناک ثابت ہوتی ہیں، لہٰذا اس نے کوئی ایسی غلطی نہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ 1 مہینے بعد تمام جانوروں کے جسموں کی تکلیف اور درد دور ہو گیا، لیکن انہیں شہزادہ بھیڑیے کے بچھڑنے کا بے حد افسوس تھا اور وہ اکثر اس کی یاد میں روتے رہتے تھے۔ اچھا بچوں، تو اب یہ بتائیں کہ جو ہم نے کہانی ابھی پڑھی، جو آپ نے سنی جنگل کہانی، اس کا مطلب آپ کو سمجھ میں آیا؟ جی، چلیے، بڑوں کی بات ماننی چاہیے، ان کو بتائے بغیر کچھ نہیں کہنا چاہیے۔ جی بیٹا، اب آپ بتائیں۔ جو کام بھی کرے وہ بڑوں کو بتا کے کرے۔ شاباش۔ تو بچوں، دیکھا آپ نے کہ ہم نے یہ کہانی جو آج پڑھی، جنگل کہانی، کتنی مزے کی کہانی تھی۔ انشاءاللہ تعالی ہم نئی کہانیاں لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ چینل کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ، بائے۔ بائے۔